ईरानी सरजमीन पर पाकिस्तानी मजदूरों को दहशतगर्दी का निशाना बनाया गया है। ईरानी सूबे सिस्तान में दहशतगर्दों ने मजदूरी करने गए 8 पाकिस्तानियों को हाथ पांव बांध कर शहीद कर दिया है। फैसल, ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी इस वाक़े की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है और ईरानी हुकूमत से जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का मुतालबा भी किया है। जबकि शहीद होने वालों में दिलशाद हैं और उनका बेटा नईम है, उनका भतीजा जाफर है, दानिश है और नासिर भी शामिल हैं। ये इतनी अफ़सोसनाक ये सूरत हाल है कि इस पे मज़म्मत होनी चाहिए। इस पे जो मामलात हैं उनको अब देखना चाहिए और दफ़्तर ख़ारजा के मुताबिक ये तमाम के तमाम तर जो लोग थे ये मज़दूरी करने के लिए वहाँ पे मौजूद थे। तो इसी हवाले से हम बात कर लेते हैं। सीनियर तज़कियाकार शौकत पराचा साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं। शौकत साहब अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। हम वैसे तो सुबह का आगाज़ इतनी अलमनाक ख़बर के साथ नहीं करना चाहते, लेकिन जब बात आती है एक भी पाकिस्तानी की जान की तो वो तमाम तर चीज़ों पे सबसे ज़्यादा मुक़द्दम और सबसे ज़्यादा पैरामाउंट है। इस वाक़े को कैसे देखते हैं? हौलनाक वाक़या है, 8 पाकिस्तानियों को शहीद किया गया है। जी, बहुत शुक्रिया आपने बात के लिए मुझे मदऊ किया। एक इंतहाई अफ़सोसनाक बात है कि गरीब पाकिस्तानी जो जिनको इकनॉमिक माइग्रेंट कह सकते हैं, जो प्योरली रोज़ी कमाने के लिए उस जगह पर मौजूद थे, उनको इस बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। बेसिकली जो पाकिस्तान ईरान बॉर्डर है और ख़ास तौर पर इस पॉइंट्स पर जहाँ ये वाक़या हुआ, ये बहुत दूर दराज का इलाका है ईरान में भी, और यकीनी तौर पर अगर पाकिस्तान में देखें तो नौकंडी या जो पशीन मंद वाला इलाका है उससे अक्रॉस ये ईरानियन बॉर्डर के अंदर है, काफ़ी डीपर है ये। लेकिन ये भी उसी तरह अंडर डेवलप्ड है, सिक्योरिटी के बड़े मसाइल हैं, और इस वजह से आप देख लें कि आज दूसरा तीसरा दिन हो गया, अभी तक वो जो डेड बॉडीज़ हैं उनकी शनाख्त का अमल भी जारी है, फॉरेंसिक होना है उनका, फिर कोर्ट ऑर्डर आएगा ईरानियन कोर्ट की तरफ से, उसके बाद जो है वो कहीं जाकर डेड बॉडीज मिलेंगी। लेकिन जो असल स्टोरी उभर कर सामने आई कि दहशतगर्द इतने स्ट्रांग हैं, दहशतगर्दी इतनी यहाँ पर उसकी मौजूदगी है कि वो पाकिस्तान के अंदर चाहें एक्ट करें, या फिर एक्सप्रेस आपके सामने है, और फिर अगर ईरान की साइड पर चाहें एक्ट करें या अफगानिस्तान के अंदर चाहें एक्ट करें, तो ये बात दुरुस्त है कि एक खित्ते के लिए, और स्पेशली ये जो बॉर्डर एरियाज हैं बिटवीन ईरान पाकिस्तान और पाकिस्तान अफगानिस्तान, ये अभी तक महफूज नहीं है। दहशतगर्द इस तरह से गरीब मजदूरों को जो कि शौकत साहब एक एक माज़रत के साथ लेकिन एक ज़मनी सवाल ज़रूर मैं आपसे करना चाहूँगा। जब हम अफ़गानिस्तान की बात करते हैं, तो हमें पता है कि वहाँ पे कौन सपोर्ट कर रहा है और वहाँ पे होम ग्रोन टेररिज़्म भी है और सपोर्टेड टेररिज़्म भी है। जब आप ईरान की बात करते हैं, इस वाक़ये की बात करते हैं और फिर जब कहते हैं कि दहशतगर्दों ने ये तमाम तर मामलात किए, वहाँ पे कौन-सा ग्रुप एक्टिव है? क्या वहाँ भी फ़ॉरेन एलिमेंट इन्वॉल्व्ड है? एक, अगर फ़ॉरेन एलिमेंट इन्वॉल्व नहीं है तो फिर क्या वहाँ की होम ग्रोन टेररिज्म है? 2, और अगर वहाँ की होम ग्रोन टेररिज्म है तो उसका हमसे या फिर इस चीज़ से क्या ताल्लुक है? उन्होंने इस चीज़ को क्यों टारगेट किया है? आपको याद होगा जब पिछले साल केयरटेकर गवर्नमेंट थी और उस वक्त पहले ईरान ने पाकिस्तान के अंदर स्ट्राइक की, जिसका पाकिस्तान ने फिर जी। उसी तरह जवाब दिया कि पाकिस्तान ने भी कुछ ईरान के अंदर स्ट्राइक्स की। और वो दिन थे जब ये बलोच यकजहती कौंसिल का एक जो जुलूस है इस्लामाबाद आया हुआ था, और मारंग बलोच आई हुई थी यहाँ इस्लामाबाद क्लब के सामने बैठी हुई थी। तो जब पाकिस्तान ने स्ट्राइक की तो उसमें कौन मारे गए थे? यही सेपरेटिस्ट थे, यही शिद्दत पसंद बीएलए के लोग थे, बीएनए के लोग थे जो मारे गए थे। और यहाँ इस्लामाबाद क्लब के सामने मारंग बलोच ने कहा था कि आपको याद होगा, आपके नादरीन को याद होगा कि ओ यही तो वो लोग हैं जिनके बच्चे यहाँ प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि वो मिसिंग है। तो ये जो इस तरह के एलिमेंट्स हैं, ये कहीं ना कहीं रिफ्यूज ले लेते हैं जाकर। और बॉर्डर की मैंने बात की, चूंकि बॉर्डर बहुत लंबा है, फिर पोरस भी है, और फिर दूर दराज के इलाके हैं जहाँ कंपैरेटिवली वो जिस तरह से पुलिसिंग का निज़ाम होता है,
جیسے میں نے اگزامپل دی ہماری سائڈ پہ ابھی تک کچھ بھی ایریا یا جو لیویز والا ارینجمنٹ ہے وہ اتنا پراپرلی جیسے کراچی، اسلام آباد یا لاہور پولیسنگ ہے وہ نہیں ہے. تو یہ فیکٹر شاید کم نون ہیں، کم پہچانے یا جانے جاتے ہیں پاکستان میں بھی یا ایلس ویئر بھی. تو جب سپیس ہوگی ایسے لوگوں کے لیے تو وہ بارڈر کے اکراس ان کا تعلق بھی بنتا ہے، کیونکہ اگین کہوں گا کہ اس ریجن میں جو ایک دہشت گردی یا شدت پسندی کا ایلیمنٹ موجود ہے، مثلا یہ ایرانین بارڈر کے اندر کسی زمانے میں رکی برادران تھے، رؤف رکی اور مالک رکی، وہ ایران کے اندر دہشت گرد کاروائیاں کیا کرتے تھے اور ایران کا پاکستان کے خلاف ایک گلہ بھی رہتا تھا. پھر پاکستان اور ایران نے مل کر ان کے خلاف ایکٹ کیا اور ناظرین کو یاد دلاتا چلوں کہ ایک فلائٹ مڈل ایسٹ سے کہیں جا رہی تھی، اس کو فورس لینڈ کیا گیا مشہد میں اور اس دہشت گرد کو پکڑ کے کیفر کردار تک پہنچایا گیا. تو اس لیے جب سپیس ملے گی، دور دراز کا علاقہ ہوگا، وہ سیکیورٹی بھی اس میں اتنی نہیں ہوگی، تو یہ گروپوں کو وہاں چھپنے پنپنے اور پھر آپریٹ کرنے کا موقع ملتا ہے. اس لیے کہتے ہیں نا کہ ایران ہو، پاکستان ہو، افغانستان ہو، ان سب کو مل کر اس ٹیررزم کے مینس کا مقابلہ کرنا چاہیے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں سر، ایسا یہ مل کر سب کو مقابلہ کرنا چاہیے، تبھی دہشت گردی کو ختم کیا جا سکتا ہے. اچھا سر، حکومت کی جانب سے سفارت خانے کو بھی میتیں پاکستان لانے کی ہدایت کی گئی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے اس تمام پروسیس میں کتنا وقت لگ سکتا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ابھی تک جو ڈیڈ باڈیز ہیں وہ پاکستان کے کانسولیٹ جو زائدان میں ہیں یا تہران میں پاکستان کے سفارت خانے کو نہیں ملی. ہاں، کل جو ہے وہ ایرانی سائڈ نے، ایرانین نے بتا دیا پاکستانی سفارتی حکام کو کہ ہاں کچھ ایسی ہمیں 8 ڈیڈ باڈیز ملی ہیں جو پاکستانیوں کی ہیں. اچھا، میں نے خود بھی کسی سے یہ سوال پوچھا، میں نے کہا آپ کو یا ان کو کیسے پتہ چلا کہ یہ پاکستانیوں کی ہیں؟ تو پھر معلوم ہوا کہ لوگ ایک دوسرے کو جانتے ہیں، ایک دوسرے کو پہچانتے ہیں، وہ پھر کنوے کیا کرتے ہیں. اب ایران کا ایک جو میکینزم ہے یا قانونی عمل ہے وہ پورا کرنا ہے. اور قانونی عمل کیا ہے کہ پہلے تو فورینزک ہوگی، فورینزک میں اسٹیبلش ہوگا کہ جن لوگوں کا کلیم کیا جا رہا ہے کہ یہی ہیں جو ہلاک ہوئے، قتل ہوئے، تو اسٹیبلش کیا جائے گا، جس کو ہم شناخت کا عمل بھی کہہ سکتے ہیں. شناخت کے عمل کے بعد پھر ایران کی سائڈ جو ہے ان کی جو وہاں پر ایڈمنسٹریشن ہے میرستان کی، وہ وہاں کی مقامی عدالت سے رجوع کرے گی، مقامی عدالت سے پرمیشن لے گی کہ ہاں یہ ڈیڈ باڈیز ہیں، ہم نے واپس کرنی ہے. تو جس دن وہ واقعہ ہوا اس سے مجھے لگتا ہے کوئی ہفتہ 5-7 دن لگ جائیں گے ڈیڈ باڈیز کو واپس آتے ہوئے. ہفتہ تو مجھے ضرور نظر آ رہا ہے، کیونکہ یہ کمپلیکس عمل ہے جو ایرانین سائڈ نے پورا کرنا ہے. ایبسلیوٹلی ٹھیک ہے. بہت شکریہ شوکت پراسر صاحب، آپ نے ہمیں، اور یقیناً یہ ایک ایسا معاملہ ہے خاص طور پہ ایک ایسے وقت میں کہ جس وقت پاکستان اور ایران کے معاملات پہلے بارڈر پہ جو معاملات ہوئے اس کے بعد سے لے کے اب تک دونوں ممالک نے بہت زبردست طریقے سے افہام و تفہیم کے. بالکل فیصل، اگر دوسری جانب ہم دیکھیں تو ابھی بتا رہے ہیں کہ 1 ویک کا ٹائم لگ سکتا ہے ڈیڈ باڈیز کو پاکستان آنے میں. یہ ایک اور 1 ویک تک جو ان کی فیملیز برداشت کریں گی یہ بالکل ناقابل برداشت ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.